बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज जो वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद जो है, इसका पॉलिटिकल टेम्परेचर बहुत हाई रहा। और इसका बैकग्राउंड यह है कि गुज़श्ता हफ्ता डेढ़ हफ्ते से आप देख रहे होंगे कि मुजवज़ा आइनी तरमीम के हवाले से खसूसी कमेटी का इजलास, फिर वो उस इजलास के बाद पॉलिटिकल रहनुमाओं की बैक चैनल डिप्लोमेसी, कभी बिलावल मौलाना के घर गए, कभी मौलाना कराची पहुंचे, कभी लाहौर पहुंचे, पे दर पे इजलासों का आज ड्रॉप सीन हो गया है कि आज वो बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। और जो मुजवज़ा आइनी तरमीम थी उसकी मंजूरी तो होगी, लेकिन जो खास खबर है कि आज जब हम नेशनल असेंबली में मौजूद थे तो वहाँ ये लग रहा था कि आज रात गवर्नमेंट जो है वो सेनेट से कम इसको अप्रूव कराना चाहती है। और इसलिए फौरी तौर पर पहली खबर ये आई कि 7 बजे जो है वो काबीना का इजलास असेंबली सेक्रेटरीट में ही तलब कर लिया प्राइम मिनिस्टर ने। लेकिन साथ ही दोस्त आए कि उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट सेनेट का एक तरफ सेनेट का इजलास हो रहा था, दूसरी तरफ नेशनल असेंबली का हो रहा था। तो सेनेट में चेयरमैन सेनेट ने कहा कि क्या हम अपना इजलास मुलतवी कर दें। तो इरफान सिद्दीकी साहब ने कहा कि अगर कोई एजेंडा नहीं है तो कर दे। उन्होंने कहा नहीं, एजेंडा है। तो कहा जा रहा है कि 1 घंटे के लिए मुलतवी कर दे। तो उस वक्त तासर ये था कि इधर पार्लियामेंट, क्योंकि खसूसी कमेटी मंजूरी दे चुकी है, उधर पार्लियामेंट मंजूरी देगी और साथ ही ये सेनेट से इसको आज रात पास कर दिया जाएगा। लेकिन खबर आपके लिए ये है कि ना तो ये मुसवदा जो है वो वफाकी काबीना में पेश हुआ और ना ही सेनेट में पेश हुआ, बल्कि दोनों इजलास मुलतवी कर दिए गए। जो वफाकी काबीना का इजलास भी मुलतवी कर दिया गया, सेनेट का इजलास भी मुलतवी कर दिया गया। और ये आपको खबर देते चले कि अब यह है कि सुबह 9:30 बजे वफाकी काबीना का इजलास है, जिसमें बताया जा रहा है कि ये मुसवदा मुजवज़ा आइनी तरमीम का पेश किया जाएगा। 11 बजे सेनेट का इजलास है, फिर उसमें पेश करने की इतलात है। फिर 3 बजे नेशनल असेंबली का इजलास है। तो ये अचानक अफरा तफरी क्यों है? आज ये खबर कल भी ब्रेक की थी नैयर अली ने, और आज भी मुसवदा ब्रेक किया नैयर अली ने। जी नैयर, एक तो यह है कि मुबारक हो, एक रिपोर्टर के लिए ये बड़ा एजाज होता है कि इस तरह की कोई जो लैंडमार्क खबर हो कि जब अंदर 40 लोग सर जोड़ के बैठे हो, पूरी दुनिया देख रही हो, और कल भी आपने वो मुसवदा ब्रेक किया और आज भी किया। तो ये बताएं कि इस मुसवदे में खास बात क्या है, अगर आप बता सके लोग। सबसे पहले तो भट्ट साहब, हेड्स ऑफ टू यू कि आप जिस तरह से डेली की जो है वो अपडेट्स जो है ना वो सबको दे रहे होते हैं। हम तो वो टीवी चैनल्स की वो जो भीड़ चाल है ना उसका शिकार है, और अक्सर जो है वो बहुत ज़्यादा तफसीलात में नहीं जाते। लेकिन भट्ट साहब के चैनल के ऊपर आपको सारी डिटेल्स मिलती हैं। तो भट्ट साहब, एक तो ये है कि आज जो वफाकी काबीना के इजलास का जो हवाला आपने दिया है, उस हवाले से आपके नाज़रीन को अपडेट ये भी करती चलो कि आज जो वफाकी काबीना में ये जो मुसवदा है ये सामने रखा गया टेबल पे, तो जो खबर अंदर से बाहर आई वो ये थी, जो ज़राए के ज़रिए जो है वो कहा गया कि जी अंदरूनी कहानी है कि वफाकी काबीना के इजलास के दौरान जो काबीना के अरकान हैं उनकी मुसवदे के ऊपर शदीद तल्ख कलामी, और मुसवदे के ऊपर जो है वो इत्तफाक राय ना हो सका, और मुसवदे के ऊपर जो है वो लोगों ने जो है वो अपना तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। अब आपको भी अच्छी तरह से पता है कि वफाकी काबीना में किसने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करना था। खसूसी कमेटी में या वफाकी काबीना की बात करें। ओके, अच्छा। तो वफाकी काबीना में जो है वो ये सारी चीज़ें हुई। खसूसी कमेटी में तो कोई ऐसी बात आज हुई नहीं है। शुरू में जो है वो थोड़ी सी तल्ख कलामी हुई थी जब आज़म नज़ीर तारड़ नहीं थे। अच्छा, ये बताएं कि पाकिस्तान और दुनिया भर के अवाम के इस मुसवदे में चीज़ें क्या क्या है? अच्छा जी, गुज़श्ता रोज़ एक मुसवदा आया था जो खसूसी कमेटी में पहली बार कोई मुसवदा पेश किया गया था। इससे पहले बहुत सारी चीज़ें आ रही थी कि जी मुसवदा ये आ गया वो आ गया, लेकिन कोई पहला बाज़ाब्ता मुसवदा हुकूमत की जानिब से मुश्तरका तौर पर पेश किया गया था, जिसको वो मुश्तरका मुसवदा करार दे रहे थे। उसके 24 नुकात थे। फिर उसके बाद उन 24 नुकात के ऊपर उन्होंने डेलिब्रेशन कराई। इसके ऊपर JUI की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया, जिसके ऊपर ML वली खान ने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, जिसके ऊपर MQM ने कहा कि हमारा कोई नुक्ता जो था वो इसमें शामिल होना था वो नहीं है। तो वो सारी चीज़ें जब आज़म नज़ीर तारड़ जो कि वज़ीर कानून है उनके सामने रखी गई,
تو انہوں نے اس کے اوپر یہ کہا کہ ہم اس کے اوپر مسودے میں ابھی جو آپ کی آراء ہیں، آپ کی تجاویز ہیں، وہ شامل نہیں ہوئی، وہ ہم شامل کریں گے. وہ اچھا، مسودہ جو ہے اس میں یہ ظاہر ہے کہ یہ بہت 24-25 نکات ہیں، تو اس میں جو چیزیں پاکستان میں نئی ہونے جا رہی ہیں وہ کیا کیا ہے؟ دیکھیے، بنیادی طور پر جو ہے یہ جو مسودہ کل جو مسودہ آیا تھا اس میں آئینی ڈویژن کی بات یہ دکھا بھی دیں، یہ تمام احباب کے لیے جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، یہ مسودے کے وہ نکات ہیں، یہ وہ نکات ہیں میں نے جو ہے وہ شارٹ لسٹ کر کے رکھے ہوئے ہیں. تو جناب یہ جو نکات ہیں اس میں اگر میں آپ کو بتاؤں تو وہ جو ایک آئینی بینچ، آئینی عدالت اور ڈویژن کی بات جو ہے وہ کئی روز سے چل میں ناظرین کو بتا دوں، آپ نے سنا ہوگا کہ بیسیکلی گورنمنٹ کی یہ خواہش تھی کہ ایک آئینی بینچ قائم کیا جائے، اور مختلف تجاویز تھی کہ یہ آئینی بینچ، آئینی عدالت، آئینی بینچ نہیں، گورنمنٹ کی خواہش تھی کہ آئینی عدالت قائم کی جائے، لیکن بہت سی تجاویز تھی کہ یہ کورٹ کے اندر ہی ایک بینچ قائم کر دیا جائے. اور دوسرا جو اختلاف تھا فوجی عدالتوں کے حوالے سے تھا. اس پہ ایبرپٹ ذرا میں بتا دیں کیا بنا. دیکھیے جی، اس پہ آئینی عدالت کے بجائے گزشتہ روز وہ آئینی ڈویژن تھا، آج اس کو تبدیل کر کے جہاں جہاں ڈویژن کا ورڈ یوز کیا گیا تھا وہاں انہوں نے جو ہے وہ آئینی بینچ کا ورڈ یوز کر دیا. اب اس بینچ کے ساتھ کیا ہوگا کہ جو نیا آرٹیکل ایک اس میں ایڈ کیا جا رہا ہے وہ ہے 191A آئین میں، اور اس 191A کے تحت سپریم کورٹ میں جو آئینی بینچ کا قیام ہے اس کی ایک تو تجویز دی گئی ہے، اور دوسرا یہ کہا گیا ہے کہ آئینی بینچ میں ججز کی تعداد اور مدت دونوں چیزیں جو ہیں وہ جوڈیشل کمیشن مقرر کرے گا. اب وہ جوڈیشل کمیشن جو ہے اس کے بارے میں اس کی بھی میں آپ کو اپڈیٹ بتاؤں گی کہ اس جوڈیشل کمیشن میں جو ہے وہ کتنے لوگ ہوں گے، کیا ہوگا. لیکن جو ایک اور چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ بنیادی جو مطالبہ تھا وہ یہ تھا کہ سپریم کورٹ کے اندر ایسا نہیں ہے، لیکن جو آئینی عدالت بنائی جائے یا آئینی بینچ بنایا جائے اس میں تمام صوبوں کی برابر کی نمائندگی ہو. یہ مطالبہ جو ہے یہ پیپلز پارٹی کی جانب سے تقریباً تمام صوبوں کی طرف سے یہ ہوگا. تو پیپلز پارٹی کے اس مطالبے کو اس کا حصہ بنا لیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ جو بینچ والا مطالبہ ہے یہ JUIFA کا مطالبہ تھا کہ جو آئینی ترامیم ہے اس کے لیے اس میں عدالت نہیں ہو، بینچ ہو. بہرحال دوستو، یعنی جو آج مسودہ منظور کیا گیا ہے، آپ کو آسان فہم زبان میں بتا دیتے ہیں کہ اب اس مسودے کے تحت جو ہے پاکستان میں نئی آئینی عدالت قائم نہیں ہوگی، بلکہ سپریم کورٹ کے اندر اسی بینچ سے ایک آئینی بینچ بنایا جائے گا جس کی تشکیل کا طریقہ کار آپ کو میں یہ بتا چکی ہے. یہ آگے فوجی عدالتوں کی طرف. فوجی عدالتوں کو کوئی ذکر خیر نہیں ہے. جو مسودہ جو ہے وہ پیش کیا گیا ہے، کہا جا رہا تھا بہت زیادہ، لیکن فوجی عدالتوں کا ذکر خیر چاروں مسودوں میں نہیں تھا کہ فوجی عدالتیں بنے گی. ہاں، ایک چیز جو ہے وہ اس میں ضرور شامل تھی، اور وہ تھی جناب جو مختلف جو تقرریاں ہیں، خاص طور پہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ہیں، سروسز چیفز ہیں، ان کی دوبارہ تقرری کا معاملہ ہے، توثیق کے لیے جو قوانین ہیں ان کا معاملہ ہے. تو ان کو آئینی تحفظ دے دیا گیا تھا. گزشتہ روز جو گورنمنٹ کی طرف سے مشترکہ مسودہ آیا تھا جس کے اوپر اعتراضات اٹھائے گئے تھے، اور اس کے بعد نہ صرف یہ کہ اس شق کو آج کی ترمیمی جو مسودہ حتمی طور پر سامنے آیا اس میں سے نکال دیا گیا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ 8ویں شیڈول کا اضافہ کیا گیا تھا، اس میں سے بھی نکال دیا گیا ہے. اور جو تحفظ دیا گیا تھا 243 کی نئی شق 5 کا اضافہ کر کے ان تمام معاملات کو، وہ تحفظ جو ہے وہ ختم ہو گیا. تو اب جو ہے وہ آسان الفاظ میں بٹ صاحب کے بقول کہ چیئرمین جوائنٹ چیفز اور جتنے جو چیفز ہیں ان کی جو سروسز چیف ہیں ان کی تقرری اور دیگر جو معاملات ہیں ان کے جو سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ آلریڈی موجود ہے اس کے اوپر، تو اس کو جو آئینی تحفظ اس ترمیم کے ذریعے دینے کی کوشش کی تھی وہ اب معاملہ جو ہے وہ ختم ہو گیا. یعنی یہ بات میں سنی، یعنی جو اس میں آپ کے لیے خبر ہے کہ خاص طور پر یہ کہا جا رہا تھا کہ اب اگر فوجی عدالتوں کا قیام ہوگا تو جو لوگ 9 مئی کو گرفتار ہوئے تھے ان کے کیسز ادھر جائیں گے، اور عمران خان صاحب کئی بار اس خدشے کا اظہار کر چکے تھے کہ فوجی عدالت تو بڑی اس لیے جا رہی ہے کہ انہوں نے مجھے ٹانگنا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج جس مسودے کی منظوری دی گئی ہے اس میں فوجی عدالت کا قیام شامل ہی نہیں ہے. یہ بھی ایک بڑی خبر ہے آپ لوگوں کے لیے یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں. اچھا، ایک اور بڑی خبر، کیونکہ آپ کے جو ہیں وہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں وہ بہت بڑی تعداد میں آپ کے ویورز ہیں،
تو آج خصوصی کمیٹی میں خاص طور پر یہ بات اٹھائی گئی کہ ووٹ کا حق تو اوورسیز پاکستانیز کو موجود ہے، وہ جب چاہیں وہ آئے پاکستان میں آ کے ووٹ کر سکتے ہیں، لیکن جو ووٹ کے لیے سہولت ہے کہ وہ جہاں جہاں موجود ہیں، جس ملک میں موجود ہے، وہاں سے وہ الیکشن کے دوران اپنا ووٹ استعمال کر سکیں، جیسے کہ تمام ترقی یافتہ ممالک میں یہ سہولت میسر ہے. تو اس کے لیے آج بہت آواز اٹھائی گئی تھی. ایم کیو ایم نے بھی بڑا اسٹرانگلی اس کو کہا، پی ٹی آئی کی جانب سے بھی کہا گیا، پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی کہا گیا، اور آخر میں ہم نے یہ دیکھا کہ وہ جو ترمیم ہے جو کہ اس مسودے کا حصہ نہیں تھی، لیکن اس کو کابینہ میں بھجوانے کی تجویز دے دی گئی، اور یہ اس کو ایکسیپٹ بھی کر لیا، چیئرمین کمیٹی کی جانب سے دی گئی، اور پھر اس کو ایکسیپٹ کر کے کابینہ میں بھیج دیا گیا ہے کہ اگر کابینہ اس کی منظوری دے گی تو وہ اس کا حصہ بن جائے گی، کیونکہ تمام ہاؤس نے جو خصوصی کمیٹی تھا کنسنسس کے ساتھ. اس میں ذکر ہے اس کا؟ اس میں ذکر نہیں ہے، اچھا. لیکن وہ ایک الگ سے جو شاہ صاحب نے بریفنگ دی جی وہ یہی تھی کہ اب اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ یہاں الیکشن لڑ سکیں گے. پہلے کیا ہوتا تھا کہ امینڈمنٹ اس میں کیا ہے کہ پہلے وہ اس ملک کی نیشنلٹی چھوڑے گا. نہیں، وہ ایک الگ بات ہے، یہ دو الگ بات ہے. جو شاہ صاحب نے کی بریفنگ میرے پاس آئی ہے، آپ کو بتا دیتی ہوں. اچھا، جو میرے انفارمیشن میں بتا دوں کہ وہ یہ ہے کہ پہلے موجودہ رجسٹر کیا ہے کہ الیکشن لڑنے سے پہلے آپ کو کسی ملک کی نیشنلٹی طرح کرے اور آ کے الیکشن لڑ لیں. اب جو شاہ صاحب نے بتایا ہے کہ امینڈمنٹ یہ ہونے جا رہی ہے کہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ یہاں الیکشن لڑ سکیں گے اگر وہ الیکٹ ہو جاتے ہیں تو ودن 3 منتھ جو ہے انہیں اس ملک کی نیشنلٹی چھوڑنی ہوگی. اب میں آپ کو اس کو وضاحت کر دوں. ہم دو باتیں کر رہے ہیں. میں بات کر رہی ہوں جو اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کو ووٹ کی اپنے ملک میں سہولت دینے کی. آپ بات کر رہے ہیں ڈوئل نیشنلٹی والے لوگوں کے الیکشن لڑنے کی. تو یہ جو دوسری بات ہے اس کو گزشتہ روز ترمیم میں شامل کیا گیا تھا. ڈوئل نیشنلٹی والا شخص آ کر یہاں پر الیکشن لڑ سکتا ہے. پہلے یہ تھا کہ اس کو الیکشن لڑنے سے پہلے اپنی دوہری شہریت جو ہے اس کو ترک کرنا ہوتا تھا. اب یہ ہے کہ اس کو الیکشن لڑنے سے پہلے ترک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اس میں بھی ایک ٹویسٹ ہے جو میں بھی آپ کو آخر میں بتاؤں گی. تو اب اس کو کل کی یہ امینڈمنٹ میں یہ بات ڈالی گئی کہ جی اب اس کو ضرورت نہیں ہے. اب وہ 90 دن کے بعد جب وہ الیکٹ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد وہ اپنی دوہری شہریت ترک کر سکتا ہے، یعنی اس کو 90 دن کا مارجن دیا گیا. لیکن جناب یہ آج جو آئینی ترمیم اس میں سے اس کو نکال دیا گیا ہے. 26ویں آئینی ترمیم کا حتمی مسودہ کمیٹی نے منظور کیا ہے، اس میں سے یہ دوہری شہریت والا معاملہ نکل چکا ہے. تو یہ شک جو ہے اس میں سے مائنس کر دی گئی. اچھا جی. اب اوورسیز کے لیے ہے کیا اس مسودے میں؟ پرانا جو رول ہے وہی ہے، کیونکہ یہ ترمیم جو ہے وہ اس کمیٹی میں سے نکل گئی ہے. تو اوورسیز پاکستانیز کے لیے آج ایک نئی چیز جو ہے وہ وہاں پر تمام کمیٹی کی مشاورت کے ساتھ اور اتفاق رائے کے ساتھ وزیر قانون کو یہ کہا گیا ہے کہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کو اپنے ملکوں کے اندر ووٹ کا رائٹ دینے کے لیے، رائٹ تو آلریڈی ہے لیکن سہولت جو ہے یہ فراہم کرنے کے لیے قانون سازی کی جائے اور فوری طور پر ان کو یہ سہولت دی جائے. تو یہ میرے خیال میں ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اب اور بڑی خبر بتائیں. یہ تو آرٹیکل 63 تھا جو دوہری شہریت ہے. اب اس میں 63A بھی ہے جس میں 63A کے تحت منحرف اراکین کو جو ہے وہ ووٹ، منحرف اراکین کے ووٹ کو شمار کرنے کی ترمیم جو ہے وہ شامل کر لی گئی تھی گزشتہ میں. اس دفعہ جو ترمیم پاس ہوئی ہے خصوصی کمیٹی سے اور جس نے کابینہ سے جا کے پاس ہونا ہے اور ایوان میں جا کے منظور ہونا ہے، اس میں سے اس کو بھی نکال دیا گیا. منحرف اراکین کا ووٹ شمار ہونے والی شک بھی نکال دی گئی ہے. تو یہ تبدیلی میں وہ بتا رہی ہوں جو گزشتہ روز اور آج کی ترمیم، مطلب یہ مولانا کے خطاب سے پہلے اور مولانا کے خطاب کے بعد والی جو تبدیلیاں ہیں نا میں آپ کو وہ بتا رہی ہوں. کیونکہ انہوں نے مولانا نے ایک جو شرط رکھی تھی، کچھ ٹیکنیکل چیزیں ہیں میرا خیال ہے ان کے بجائے میں آپ کو یہ بتاؤں گی کہ مولانا نے کچھ شرائط رکھی تھی، ان کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کیا گیا ہے. اور اس میں ایک امپورٹنٹ چیز جو واٹس ایپ میں ضرور یہاں پہ ذکر کرنا چاہوں گی وہ ہے چیف الیکشن کمشنر اور ارکان ان کی مدت مکمل ہونے کے باوجود جو ہے اس میں یہ شامل کیا گیا تھا کہ وہ جب تک نیا چیف الیکشن کمشنر نہیں آ جاتا تب تک وہ چیف الیکشن کمشنر کام کرتا رہے گا اور تب تک جو ہے وہ جو ارکان ہیں وہ بھی کام کرتے رہیں گے. گزشتہ روز جو تھی اس میں وہ 90 روز کی انہوں نے ایک شرط رکھی تھی. آج انہوں نے وہ 90 روز کی شرط نکال دی کہ 90 روز تک جو ہے وہ ہر صورت میں جو ہے نا نیا چیف الیکشن کمشنر تعینات کرنا ہے. تو کسی نے مت لگائی ہوگی کہ یار 90 روز میں آپ کدھر کہیں نئے چیف الیکشن کمشنر یا ارکان کا تعین کرتے ہیں، تو وہ تو چلتا رہتا ہے معاملہ. تو جب تک نہیں کریں گے وہ چلتا رہے گا. اور اس کے علاوہ دوسری مدت کے لیے
तकर्रुर करने की एक शिक शामिल कर दी गई थी गुज़श्ता रोज। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अरकान को दूसरी मुद्दत के लिए तकर्रुर किया सेकंड टर्म के लिए भी उनको जो है वो एक्सटेंशन उनको भी मिल सकती है, लेकिन ये कल शामिल किया गया था, आज जो है इसको निकाल दिया गया। आज दोस्तों चीफ इलेक्शन कमिश्नर क्योंकि बड़ा इंपॉर्टेंट पोस्ट है, तो अब यह है कि कल रखा गया था कि कोई भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो तो वो दूसरी मुद्दत के लिए भी उसको गवर्नमेंट जो है वो तैनात कर सकती है, लेकिन अब आज उसको निकाल दिया गया। अब यह है कि जब तक नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर का तकर्रुर नहीं होगा उस वक्त तक जो भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा वो जो जिम्मेदारियां निभा सकता है आईनी तौर पर। आगे चलें जी। अब इसमें एक और चीज़ जो है वो ये है कि जब कभी ऐसा होता था कि चीफ जस्टिस किसी के खिलाफ जो है वो कोई रेफरेंस आ गया है, कोई मुआवजा हो रहा है, तो उस सूरत में जो है वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की गैर मौजूदगी में पीछे जो इस वक्त तक जो कानून है उसके मुताबिक कोई सेकंड इन कमांड नहीं है। जो जुडिशल कमीशन है उसको हेड कोई नहीं कर सकता। तो अब ये तरमीम जो है इसके अंदर शामिल कर दी गई है, आर्टिकल 209 है जिसमें तरमीम करके जो चीफ जस्टिस के खिलाफ अगर कोई भी रेफरेंस होगा तो सीनियर तरीन जो जज होगा उसको सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का हिस्सा बनाने का इख्तियार दे दिया गया है इस तरमीम के ज़रिए। तो ये जो कुछ लेकुनस थे ना बट साहब, जिनकी वजह से जो है वो ये मुख्तलिफ जो हुकूमतें हैं उनको काम करने में रुकावट होती थी, जैसे कोई ओहदेदार किसी दूसरे आईनी नहीं ये बताएं कि आज के इस मसौदे में चीफ जस्टिस की जो मुद्दत और उम्र के बारे में भी कोई चीज़ है? जी बिल्कुल है, और ये गुज़श्ता इसको तब्दील नहीं किया गया। गुज़श्ता रोज़ का जो मुसवदा था हुकूमत की तरफ से जो तजवीज़ दी गई थी वो यही दी गई थी कि जो उम्र की हद है वो 65 बरस है, लेकिन जो टिन्योर पोस्ट कर दिया गया है चीफ जस्टिस को, 3 साल तक कर सकेंगे। पहले तो ये होता था ना कि सीनियर मोस्ट जज जो है वो लगेगा चीफ जस्टिस, और फिर जो है चाहे वो 1 महीने के लिए, आपको याद है लोग कई चंद रोज़ के लिए भी चीफ जस्टिस तैनात हुए और घर चले गए क्योंकि सीनियर मोस्ट की शर्त थी। अब ये है कि ये टिन्योर पोस्ट है, जो शख्स जो है वो चीफ जस्टिस बनेगा वो 3 साल अपने पूरे करेगा। अगर वो 65 साल से 4 दिन पहले भी लग जाता है, अब उम्र की हद भी रख दी है साथ में, लेकिन ये है कि अगर वो 61 बरस की उम्र में अपने 3 साल पूरे कर लेता है कोई जज, तो वो 61 साल की उम्र में रिटायर हो जाएगा। वो 65 साल होने का इंतजार नहीं करेगा कि जब तक वो 65 साल का नहीं होता वो उधर ही रहेगा और वो चीफ जस्टिस रहेगा। तो ये एक तब्दीली। अच्छा, चीफ जस्टिस की तकर्री में भी एक बड़ा मुतनाज़ा इशू था, उसके बारे में भी इस अमेंडमेंट में जो अभी तजवीज़ की गई है कोई फैसला किया गया है? देखिए इसमें जो है वो बुनियादी तौर पर एक तो जुडिशल कमीशन जो है उसकी तश्कील का थोड़ा तरीक़ाकार बता दिया गया है। फिर उसके अलावा जो जुडिशल कमीशन है उसके जो अरकान है उनकी तादाद बता दी गई है। कितनी तादाद? अब ये काउंट तो मैंने एग्जैक्टली नहीं की है, लेकिन ये है कि जो मुख्तलिफ उसका जो ब्रेक डाउन है वो मैं आपको दे देती हूँ जी। वो ये है कि इसमें एक तो वो लोग हैं जो कि तैनात होंगे ऑलरेडी, लेकिन जो इसमें तब्दीली की गई है वो ये है कि आर्टिकल 175A में जो जुडिशल कमीशन के मौजूदा अरकान तयशुदा मौजूद हैं उनके अलावा 4 अरकान पार्लियामेंट को इसमें मजीद शामिल कर दिया गया है। 2 इसमें सेनेट से होंगे, 2 कौमी असम्बली से होंगे, और उनका ब्रेक डाउन ये है कि एक अपोजिशन से होगा, एक हुकूमत से होगा, सेनेट में भी और कौमी असम्बली में भी। अब आज की तरमीम में एक नई चीज़ क्या ऐड की गई है, ये गुज़श्ता रोज़ तक यहाँ पे मामला रुका हुआ था, उसमें नई चीज़ ये की गई है कि 4 अरकान के अलावा कोई एक खातून या गैर मुस्लिम या टेक्नोक्रेट, जो सेनेट का तरीक़ाकार है ना उसको यहाँ लागू किया गया है कि इन तीनों में से कोई एक जो एंटिटी है उसको नामजद किया जाएगा जुडिशल कमीशन के अंदर, खातून, गैर मुस्लिम या फिर टेक्नोक्रेट, वो भी इसका हिस्सा बना दिए गए हैं। अच्छा, इसमें एक और ट्विस्ट क्या डाला गया है, ये पहले नहीं था। अब जितने भी अरकान हैं जिनका जिक्र किया जा रहा है, ये जो है इनको, ये जो गैर मुस्लिम और खातून और टेक्नोक्रेट है, इनको जो नामजद करेगा वो स्पीकर कौमी असम्बली करेगा। ओके, अच्छा दूसरा ये बताएं कि चलो ये तो इसका मतलब ये है कि जजेस की तकर्री का तरीकाकार भी अब बदल गया है। जी जी। तो अब चीफ जस्टिस का तकर्र के लिए ये था कि मोस्ट सीनियर आदमी चीफ जस्टिस लगता था, अब उसमें भी कोई तब्दीली की गई है? उसमें तो मैंने आपको बताया ना कि अब वो मोस्ट सीनियर नहीं है, अब वो टेन्योर पोस्ट कर दी गई है। 3 रुकनी वो जो बेंच बनाने की बात हो रही है कि अब वो जो है वो तीन सीनियर मोस्ट में से
एक किसी का चुनाव किसी चीज को चीफ जस्टिस बनना है ये कमेटी फैसला होगा। ये करेगी। कमेटी फैसला करेगी। पहले तो ये था कि भाई अगर मोस्ट सीनियर है जिस तरह अभी मंसूर शाह साहब है तो उन्होंने हो ही जाना है, तो अब ये भी तब्दील कर दिया गया है आइन के अंदर इस बात को भी। जी बिल्कुल ऐसा ही है। इसके अलावा जो सोमोटो का इख्तियार है उसको काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल किया गया है इसमें, और ये कहा गया है कि 184(3) के तहत सोमोटो या इब्तदाई समाअत केसेस में सुप्रीम कोर्ट दरख्वास्त में इस्तदा की हद तक जारी कर सकेगी इस फैसला। कि पहले तो ये होता था ना, जैसे अभी माजी में हुआ, मैंने आपको बताया ना कि इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें एड्रेस की गई हैं जो अभी पिछले 4-5 साल में नून लीग की गवर्नमेंट ने या फिर जो है वो किसी भी गवर्नमेंट ने जो है वो फेस की। तो इसमें अच्छा एक मिनट नहीं, क्योंकि जो पिछला मामला था चीफ जस्टिस की करियर, दोस्तों लगता ये था, एक अमूमी तासर ये था कि इस तरमीम का मकसद जो है वो जस्टिस काजी फायज ईसा की मुद्दत को बढ़ाना और जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोकना है। लेकिन वो आपने सुना होगा कि लड़ते लड़ते हो गई गुम, एक की चूंच और एक की दुम। अब अगर ये इस समता के मुताबिक जस्टिस काजी फायज साहब भी फारिग हो जाएंगे और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब भी फारिग हो जाएंगे, कोई आदमी जो है वो अदर देन दैट जिसका चीफ जवाब मैं जस्टिस आपको होगा। देने की कोशिश कर रही थी और एग्जैक्ट मेरे पास इंफॉर्मेशन सामने नहीं आ रही थी। तो आपने एक सवाल किया था कि नए चीफ जस्टिस की तकर्री के लिए जो पार्लिमानी कमेटी है उसका क्या एक होगा। तो वो जो है वो इसमें 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी है जिसमें कौमी असम्बली से 8, सेनेट के 4 रुकन होंगे। तो ये तो 8 और 4 मतलब 12 रुकान है। नहीं जरा चेक कर ले टाइम कितना हो गया, इसमें थोड़ी सी हम ब्रेक ले लें क्योंकि लंबा चंक हो गया तो यूट्यूब पे भी प्रॉब्लम होगी। दोस्तों काफी देर हो गई है, अभी एक छोटा सा ब्रेक लें, इसका दूसरा हिस्सा इस ब्रेक के बाद हम लेकर आते हैं।